सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube चैनल हिंदी टीवी पे। तो आज हम आपके लिए एक ज़बरदस्त और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं। पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काज़मी मैम, जो कि पाकिस्तान में बहुत चर्चित हैं पर भारत में बहुत चहेती हैं, उनके चैनल से एक ज़बरदस्त वीडियो है उनकी और तारिक फतेह साहब के बीच में एक ज़बरदस्त डिस्कशन की। जी हाँ, तारिक फतेह साहब हमारे बीच में अब चाहे नहीं रहे हों, पर उनकी यादें, उनकी बातें हमेशा हमारे जहन में, हमारे दिलो दिमाग में रहेंगी। तारिक फतेह साहब से हमने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ जाना। शायद ही तारिक फतेह साहब जैसा कोई नॉलेजेबल बंदा दोबारा पैदा होगा जिन्होंने इतनी सारी बातें हमें बताई जो भारतीयों को भी भारत के इतिहास के बारे में नहीं पता थी। वो हमने तारिक फतेह साहब से जानी। तारिक फतेह साहब ऐसे इंसान हैं जो कहते थे कि मैं एक इंडियन हूँ जो पाकिस्तान में पैदा हुआ हूँ, एक बहुत बड़ी बात है। और तारिक फतेह साहब कुछ ऐसे चुनिंदा शख्स में से शायद ऐसे होंगे जिन्होंने हज भी किया था और कुंभ भी किया था। वो कहते थे कि शायद मैं बेशक कन्वर्ट हो गया हूँ, मेरे पूर्वज कन्वर्ट हो गए हैं, पर दिल से और आत्मा से मैं आज भी हिंदू हूँ। तो तारिक फतेह साहब से हमने बहुत कुछ हमेशा जाना, सीखा। तो इस वीडियो में भी हम देखेंगे कि आरजू काज़मी मैम और तारिक फतेह साहब के बीच में क्या डिबेट होती है और भारत पाक रिश्तों के ऊपर दोनों क्या चर्चा करते हैं। तो मुझे तो ये पूरी उम्मीद है, आशा है कि ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होगी। तो आप भी इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इसी लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को, इस रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं और साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत। उनकी तो रिवाज ही बन गया है ना कि ये पैसा जो है, और हर पाकिस्तानी भी इसमें एग्री करता है। पाकिस्तानी क्या, जो पाकिस्तान में पंजाबी मुसलमान है वही पाकिस्तानी है, बाकी कौन है पाकिस्तानी। उनके यहाँ 100% ये है कि जी फौज है, जी फौज को तो देना ही है और ख़त्म हुई बात। इसमें बहस की गुंजाइश ही नहीं है। चाहे वो बलोचों को मारे, पश्तूनों को मारे, सिंध में गोली चलाए, जो करना है उसको करे पाकिस्तान फौज। चाइना को ज़मीनें बेच दे अपनी। सो व्हेन एन एंटायर नेशन एक ही चीज़ पे एग्री करते हैं कि फौज के ऊपर उंगली नहीं उठाई जाएगी, फौज के ऊपर तो कोई और ये उठा ही नहीं फौज सकता भी पाकिस्तान कोई में। कंस्पिरेसी नहीं है, ये बदनसीबी हमारी है। हमें आदमी यूनिफॉर्म में बड़ा शानदार लगता है। मैंने 1958 का मार्शल लॉ देखा था। आई वाज वेरी यंग एट दैट टाइम, बट मिलिट्री को पहली दफ़ा सड़कों पे देख के ऑल ऑफ अस वर इनेमर्ड। यार कमाल है, फौजी जा रहा है। और वो तबाही की तरफ चला गया उस दिन, अक्टूबर 1958 की बात है। बट एज अ पीपल we are fascinated by military and uniforms and killing and making people suffer. किसी को मुर्गा बनाया हुआ था फौज ने, किसी से नाक की लकीरें निकलवा रहे थे, पता नहीं क्या तमाशा था। फौज से तो पाकिस्तानी लोग आज भी डरते ऑल हैं। ऑफ अस एंजॉयड इट, क्योंकि ज़हनी तौर पे जो हिंदुस्तान पाकिस्तान का मुसलमान है वो जिहाद फी सबीलिल्लाह और गज़वा हिंद के अंदर टूटा हुआ है कि जनाब ये तो बहादुर शाह ज़फ़र की जायदाद थी, वो हमें वापस मिलनी चाहिए, जैसे अंग्रेज जिससे दिया था उसको दे दे। सो वी आर इनकेपेबल ऑफ एड्रेसिंग द प्राइमरी इशू कि what has the military got to do with running a country. You know, आपका काम है, आप पे इतना खर्चा होता है कि आप बॉर्डर पे डिफेंस लाइन करें। आपने फौज खड़ी की भी इंडिया की साइड पे, वहाँ तालिबान आपकी पिटाई करके चले जाते हैं, 6-7 फौजी मार जाते हैं हर कुछ दिन के बाद। टीटीपी और अफगानी तो अच्छा कूट रहे हैं इनको। एवरीथिंग दैट यू हैव इन योर माइंड स्ट्रेटजी वाइज इज अ फेलियर। आप इंडिया को कोई शौक नहीं है आप पे हमला करने का, फौज आपने वहाँ लगाई हुई है। इंडिया को कोई इंटरेस्ट नहीं है आपने पाकिस्तान में। 10-20 हज़ार रखे हुए वहाँ सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर में कि वहाँ से भेजेंगे हिंदुस्तान को तंग कर। वो एलिमेंट अलग है पाकिस्तान फौज का। पाकिस्तान में भी जिसको मैं कहता हूँ एक विस्की जनरल्स हैं और कुछ जिहादी जनरल्स हैं। वो विस्की पीने वाले जो हैं वो नकम्मे होते हैं और जो जिहादी हैं वो सर से फिरे हुए होते हैं। तो वी आर कॉट इन अ डिलेमा। आर्मी की लीडरशिप है वो तो सब विस्की सबसे जनरल है। अक्लमंद फौजी भी जो है वो भी उतरा हुआ पट्टी से, उसको पता नहीं क्या कुछ चाहिए। वो कायद आज़म की तरह सोच रहा है कि मिस्र से पता नहीं चीन तक हमारा राज होगा और ये सब होगा। आई डोंट थिंक रियलिस्टिकली कोई पढ़ता है किताब, कोई सोचता है कि व्हाट इज़ द वे आउट ऑफ पाकिस्तान प्रेडिकमेंट। क्यों जीएनपी हमारा कम होता जा रहा है जबकि 60s में हम इंडिया से आगे थे। तो ये कैसे था मुमकिन
انڈیا سے رشتے دار وغیرہ آتے تھے, وہ کراچی میں ایسی آنکھیں کھول کھول کے دیکھتے تھے. اٹ واز اے ویری اکنامکلی وائبل کنٹری ڈوئنگ ویری ویل. ارلی بیچ پہ چلنے 60s والا کی میں ملک بات کتنی کروں. دیر اور آگے اس کے رہے گا. بعد جب سے یہ 65 کی جنگ شروع ہوئی اور ہم نے فوجی بھیجنے شروع کی, پورا ملک ہی ٹھپ ہو گیا. یو نو ٹرینز کی جو گروتھ تھی یا تیز گام چلتی تھی, پھر مجھے یاد ہے تیز راؤ شروع ہوئی. پیپل ور اسٹارٹنگ ٹریولنگ فرام پشاور ٹو کراچی, اور یہ سکوں کہ ٹریڈیشنل راستہ پشاور سے وہ جاتا تھا مدراس تک, فرام لاہور ٹو دہلی اینڈ دین فردر ڈاؤن. نارتھ ویسٹرن ریلویز ہر چیز الٹی پلٹی کر کے بنگالیوں کو دبانے کے چکر میں آپ خود ڈوب کے مر گئے. بنگال تو از ڈوئنگ ویری ویل ناؤ اکنامکلی. اٹ کین ایون گیو سم ایڈ ٹو پاکستان. پاپولیشن ان کی ہم سے کم ہو گئی, ان کی جو ہر سوشل کرائٹیریا جو ہے اس میں وہ پاکستان سے آگے نکل گیا. بنگلہ دیش تو پاکستان کو بلکہ آفر ایڈ کر بھی رہا ہے دے بار بار سکتا ایڈ ہے. اور ہیلپ. سری لنکا کو انہوں نے دیا. بنگلہ دیش بہت آگے نکل چکا ہے. تو our بنگلہ دیش elite, کا ٹکا our thinking پاکستان کے class روپے سے اسٹرانگ ہے. has no ability to analyze. وہ کہتے تھے نا پاک ٹی ہاؤس میں بیٹھ جاتے تھے لوگ, دانشور ٹائپ کے لوگ, اور سوچتے تھے بس بس. آئی وڈ ڈاؤٹ اگر کوئی اس ٹائپ کی کرائٹیریا ہے کہ لوگ بیٹھ کے بات چیت کرتے ہوں کہ واٹ ہیپنز اور ناٹ. کیونکہ اب ہر تیسری بات میں اللہ جزاک اللہ عنہ خیر, اور اللہ میاں ہاکی کا میچ جیتوا دے تو اللہ میاں زلزلے سے بچا دے. اٹ ساؤنڈز فنی, مے بی پاکستان میں نہیں ہے اس پہ ہنسی آتی ہوگی. ابھی بھی سر میں ابھی ایک شو میں گئی تھی, انڈین ٹی وی کا تھا, تو وہاں پہ بھی ایک پی ٹی آئی کے ممبر بیٹھے تھے اور وہ یہی بات کر رہے تھے کہ جی کلمہ پڑھ کے یہ ملک بنایا گیا ہے اور خدا بچائے گا. تو میں نے وہاں کہہ دیا, میں نے بلکہ آپ کو کلپ شاید بھیجا تھا, کہ میں نے کہہ دیا کہ جی وہ خدا جاہلوں کی یا نکموں کی مدد نہیں کرتا. تو اس میں تو بھڑک گئے وہ ایک دم میرے اوپر. تو انہوں نے آپ کا یہ چیتے والی قمیض نہیں دیکھی ہے, ایک بیک گراؤنڈ میں چلا دیتا ہر بات پہ انشاءاللہ پاکستان جب خود بھی کچھ کر ایک لو. بیچارہ اللہ میاں پہ تو ترس کھائے نا. ہر ٹرکی میں سارا پیسہ جو تھا 20 سال کا ایک فنڈ کھا گئے اردوغان. اور آپ پاکستان میں دیکھیے اردوغان کو سمجھا جاتا ہے کہ ہی از دی سیکنڈ کمنگ آف کیا کہوں گا میں. سر ایک ڈرامہ تھا وارث, آپ نے یقیناً دیکھا ہوگا, پرانا ڈرامہ پہ ٹی وی کا. جی بہت پہلے آیا کرتا تھا, ابھی بھی الیکشنز میں بھی اکثر دکھا دیتے ہیں. تو اس میں وہ امجد اسلام امجد صاحب نے لکھا تھا, جن کی آج ڈیتھ ہوئی ہے, امجد اسلام امجد صاحب کی. تو جی تو اس میں ایک ڈائلاگ تھا, وہ ہر بات میں وہ کہتے تھے کہ جی خدا کرے گا, اللہ کرے گا. تو وہ کہتے کوئی کام بندے کو خود بھی کر لینا چاہیے. تو ہر کام جو ہے وہ خدا میں چھوڑ کے بیٹھے. اس کا بہت میں نے دیکھا ہے, مذاق خیز بھی کئی دفعہ لگتا ہے, بات کرتے کرتے وہ پاکستانی کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارے بھائی تو بسم اللہ ویسے پڑھ لے, دل میں پڑھ لے, چپ کر کے پڑھ لے, پورا اناؤنسمنٹ کیوں کر رہا ہے یہاں پہ. پوسٹ میچ سپوز انٹرویو کریں کرکٹ کے میچ میں نان بھی مسلم بیٹھا ہوا ہے, وہ کیا کہہ رہا ہے یار, بولنا ہی ہوتا ہے, کسی کو پتا تو نہیں نا. وہ کہہ رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارے یہاں ہمارے ٹورانٹو میں ایک جلسے میں کہہ دیا تالیاں مت بجائیں, تالی کافر بجاتے ہیں. تالی بجانے, ہاں تالی بجانا کفر ہے. تو لوگوں نے کہا پھر کیا, تو ہاتھ یوں کر رہا ہے کوئی, اور پھر انہوں نے کہا تکبیر اللہ اکبر, تکبیر اللہ اکبر. یہ ٹورانٹو کی میں بات کر رہا ہوں. سو دیر از نو سلوشن ٹو بینگ بلائنڈ. یہ چشمہ لگانے سے نہیں ہوگی نظر آپ کی ضرورت, آپ کو آپریشن کرانا پڑے گا, آنکھیں ٹھیک کرانی پڑیں گی, اور اس کے بعد بھی گارنٹی نہیں کہ آپ کو دکھائی دے صحیح طریقے سے. اور ہم تو پیدا ہی اندھے ہوئے تھے, ہمیں پاکستان بنا کے دے دیا, اور جنہوں نے پاکستان بنایا ان کو کہہ دیا آپ کی ذات بدل دیں گے ایک جنریشن. وہ بنگلہ دیش بن گیا. 46 کے الیکشن میں بنگال کے علاوہ مسلم لیگ ہر جگہ ہار گئی, اور ان کو کہہ دیا غدار. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ابھی کوئی ایسے لوگ بچے ہیں پاکستان میں جنہوں نے تاریخ تھوڑی سی پڑھی ہو. 40 سے لے کے 47 تک کا بڑا اہم حصہ ہے ہماری تاریخ کا, کہ کس نے پاکستان موومنٹ چلائی, کیوں چلی,
सेकेंड वर्ल्ड वॉर का उससे क्या ताल्लुक था, वो स्टडी नहीं है. मैं बड़ी रिसर्च करने की कोशिश की कि वो एक है इंडियन ऑथर सरीदा साहब, उन्होंने है द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ पार्टीशन, उसमें जिक्र है कि कैसे भेजा गया जिन्ना साहब को कि जाके ये करा के आओ, क्योंकि इनकी हवा गुम थी कि रेड आर्मी के पास तो कई मिलियन की फौज थी, और ये जो अपने बरतानिया और अमेरिका के थे इनके पास, तो they were basically defeated in the war because the Red Army took over Berlin. ये तो बैठे रह गए थे अपना रिवर एल्ब के उस साइड पे, तो पैनिक में गए अमेरिकी और बरतानिया की फौज, क्योंकि जब इन्होंने देखा कि वो स्टालिन की फौज जो है वो धड़ल्ले से 30 मिलियन मरे. आप सोचिए इतनी बड़ी कुर्बानी हुई सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, हमारे ज़हन में नहीं है, कहीं लिखा भी नहीं है कि ये हुआ था. तो उसी वजह से पाकिस्तान बना, ये रोका जाए कम्युनिस्टों को कि वो ना पहुंच जाए ग्वादर, तो वो चीनी कम्युनिस्ट आ गए, उन्होंने कब्जा कर दिया. ये भी नहीं. लेकिन अब ये करेंगे क्या, क्योंकि इनको जो कंडीशंस हैं इनकी आईएमएफ की वो तो बहुत टफ है इनके लिए, और इन्हें एक्सेप्ट कर, क्योंकि उसके बाद ही चाइना से मुझे याद है, उसके बाद ही चाइना और दूसरी कंट्रीज भी इन्हें फंड देने को तैयार है, लेकिन पहले आईएमएफ. देखिए अगर नहीं दिए तो वो जो उस्ताद लोग बैठे हुए हैं रावलपिंडी और इस्लामाबाद में, उन पे क्या फर्क पड़ेगा? उनके तो नौकरों के नौकर होते हैं. हाँ, उनके फ्रंट यार्ड में चीता घूम रहा होता. दिस इज अ वेरी बिजार कंट्री कि जंगली जानवर रखे हुए अपने घरों में, मैंने सुना. और वो जो घर हैं, महल हैं या जो भी हैं, वो मेन हाईवे से बहुत डीप अंदर जाके होते हैं, और वहाँ होती है कोई दावतें और ये सब. यू थिंक दे उनको को फर्क पड़ता है कि उनके बावर्ची के जो 3 और नौकर उसने रखे हुए हैं उनका क्या होगा? दे डोंट केयर. इन लोगों ने कभी किसी के लिए अच्छा नहीं सोचा है. ये आप जाके सोचिए कि बम्बई में हमला करके आए, कितने 100 लोग मार दिए वहाँ. ये कौन सा 11 कहलाता है वो भी. बट एनीवे वी कीप डूइंग इट. हमने बांग्लादेश में किया, बलूचिस्तान में कर रहे हैं, पंजाब में कितनी खून रेजी हुई पार्टीशन की वजह से. किसी ने कभी सोचा है कि ये अगर नहीं होता तो कितनी जानें बच जाती, कितनी दोस्तियाँ, कितनी. जैसे मेरी माँ को याद है, वो तो ढूंढती रह गई, एंड में उसकी दोस्त स्कूल की जो थी वो मिली नहीं उसे कभी. कैन यू इमेजिन हाउ शी मस्ट हैव फेल्ट कि जिनके साथ वो स्कूल आती जाती थी, शी नेवर मेट हर फ्रेंड्स अगेन. वो जगह वो घर लाहौर में, इनर सिटी लाहौर में था, वो सिखों का वो जला दिया. कभी कोई हिंदू को मार रहा है, कोई बंगाली को मार रहा है. तो देयर इज नो इंटरेस्ट इन द इंडिविजुअल कि आईएमएफ क्या करेगा. आईएमएफ करे ना करे, उनको देने का इफेक्ट पड़ रहा है. इमरान खान जो टांग का प्लास्टर लगाए बैठा हुआ है, पता नहीं कितने साल लगे रहेगा. वो एक दिन तो सुना गलत पाँव पे पहन लिया था उसने. वो भी पिक्चर्स आई थी. बताओ what type of leaders we have? They have no vision कि what they can do to improve the general lot of the people. अभी तो ये टर्की जा रहे थे, वहाँ पे पता नहीं क्या करने जा रहे थे, उन्होंने रोक दिया. शुक्र है नहीं आना भैया. हाँ, मैं तो कह रही थी क्या करने जा रहे हैं ये जा रहे थे वहाँ के हम 1 महीने तक आपसे मदद नहीं मांगेंगे, तो आप वो इत्मीनान से बैठे रहे. उन्होंने वैसे ही कह दिया दबाओ यार, आके बैठ जाओगे या तो रेफ्यूजी क्लेम कर लोगे. टर्की में कितना पाकिस्तानी बैठा हुआ आपको आइडिया नहीं है. वो ग्रीस के बॉर्डर पे जब टर्की यूज करता है पाकिस्तानी रेफ्यूजीज को थ्रेटन करने के लिए, गेट खोल देता है और 20-25 हजार पाकिस्तानी दौड़ पड़ते हैं उस तरफ. फिर वो कहते हैं माई बाप रोको रोको रोको. तो पाकिस्तानी से टॉयलेट साफ कराते हैं टर्की वाले. टर्की इज यूजिंग पाकिस्तानी रेफ्यूजीज एज अ पावर टूल विद द ईयू. So we have neither shame nor dignity nor honor. यूरोप को ब्लैकमेल कर सके. Be reasonable, live within our means. जाने इतनी बड़ी इनकी कैबिनेट है, कोई इनको नहीं बताता, किसी किस्म का कोई मेंबर नहीं बताता कि जी आपने नहीं जाना है टर्की, जो ये जाने को तैयार हो गए थे. लेकिन सर साथ साथ ये IMF की जो बात हम कर रहे थे, तो उसके बाद बहुत सारे टैक्सेस भी लगाने को कहा जा रहा है, और 170 बिलियन रुपीस. देखिए सीधी बात है. What the IMF is saying, IMF क्या है? It's the United States of America primarily. IMF कह रहा है
کہ آپ جو سبسڈی دے رہے ہیں ہائی انکم ٹیکس بریکٹ کے لوگوں کو، بھائی اگر گاڑی کے پیٹرول پہ آپ نے سبسڈی لگایا ہوا ہے تو گاڑیاں ہمارے وہ جمع دار تو نہیں چلا کے آتا نا. یہ تو نہیں کہ کام والی آ رہی ہے اپنی مرسیڈیز میں، وہ نوبت تو نہیں آئی نا. بچپنے میں کس سے سنتے تھے کہ امریکہ میں تو میڈ آتی گاڑی میں، تو حیران ہو جاتی تھی یہ کیسے ہو رہا ہے. بٹ پوائنٹ از they are not interested in that. They are interested in their own survival, their own transfer of wealth to overseas locations where they can access that fund. مطلب لوگ جا کے 2 سال رہ رہے ہیں یو کے میں، چاہے وہ بے نظیر بھٹو ہوں یا نواز شریف ہوں. ایک سوال ہوتا ہے جو ہم باہر رہتے ہیں کہ یہ ہاؤ ڈو یو سروائیو وداؤٹ ورکنگ. کتنا پیسہ ہوگا آپ کا کہ آپ کو چلے. وہ تو کہتے ہیں نا قارون کا خزانہ بھی خالی ہو جائے اگر بیٹھ کے کھائیں تو. نہیں سپوز کریں آپ کی اینیول انکم 50,000 پاؤنڈ اسٹرلنگ ہے یا یوروز ہے جو بھی ہے، اس میں بھی یو آر ٹائیڈ اپ اینڈ لمیٹڈ کہ کیسے خرچ کرنا ہے، کتنا بچانا ہے. اٹس ناٹ این ایزی تھنگ ٹو سروائیو ان ویسٹرن ورلڈ وداؤٹ ہیونگ سم پلان. ان کا پلان ہی کوئی نہیں ہوتا، یہ گھوم رہے ہوتے ہیں. ان کی سوچیں ٹکٹیں کتنی ہوتی ہوں گی جو آتے جاتے رہتے ہیں. ابا جی سے پوچھنا ہے، ماما جی سے پوچھنا ہے، وہ دبئی میں کو رہ رہا ہے، کوئی ادھر مر گیا، وہ جنرل آپ کا کون علاج پے کر رہا ہے؟ بہت پیسہ لوٹا ہے امریکہ سے، سارا بھی کا پیسہ کتنا لوٹا ہوگا کے لیے آیا سب لے گئی. جنرل اور الیکشن جنرل صاحب دبئی میں مر گئے، ان کو یہاں لے کے آیا جا رہا ہے. وہ آپ ان کی سٹوری کو بھی پڑھیے. وہ دلی سے آئے اسٹیٹ، ان کے ابا نے ان کے پاس جو پیسے تھے اس کو دے کے ڈائریکٹ ٹرکی بھیج دیا گیا. انہوں نے کہا تیرے کو رہنا پیسہ، تو جا ٹرکی تے لوٹ کر. تو دلی والے آئے، ہاتھ میں لوٹا منہ میں پان لے کے اسٹریٹ استنبول لے کے رہیں گے وہ امبیسڈر لگ گئے. تو یہ ان کے اولاد ہیں. مشرف ہم بات کریں طارق فتح صاحب کی تو وہ ایک مہان شخصیت تھے. بہت کچھ سیکھا ہم نے ان کے ویڈیوز سے، بہت کچھ جانا. شاید انڈینز کو بھی اپنے اتہاس کے بارے میں اتنا نہیں معلوم تھا. جب طارق فتح صاحب نے انڈیا میں آنا شروع کیا، خاص کر جب ہم نے ان کو زیادہ فیمس دیکھا ٹی وی چینلز پہ آپ کی عدالت میں رجت شرما جی کے ساتھ، تب وہ زیادہ پاپولر ہوئے. اور جس بے باکی سے وہ سوالوں کے جواب دیا کرتے تھے، اس سے ہندوستانیوں کو بھی یہ ریئلائز ہوا کہ ہمیں اپنی ہسٹری اور اپنے پاسٹ کو جاننا چاہیے. طارق فتح صاحب نے بہت ساری کتابیں لکھی، بہت فیمس ہوئے. جتنا پیار ان کو ہندوستان میں کیا جاتا ہے اتنی نفرت ان کو پاکستان میں کی جاتی ہے. جبکہ وہ پاکستان میں پیدا ہوئے تھے پر وہ اپنے آپ کو انڈین یعنی ہندوستانی بتاتے تھے. وہ کہتے تھے این انڈین بورن ان پاکستان. تو طارق فتح صاحب سے ہم نے بہت کچھ سیکھا. ان کو 3ری بار کینسر ہوا تھا جس کی وجہ سے ان کی جان گئی. بٹ طارق فتح صاحب جتنا بہترین طریقے سے بھارت پاکستان کے رشتوں کو سمجھتے تھے اور سمجھاتے تھے، شاید ہی کوئی دوسرا انسان اتنے بہترین طریقے سے بھارت پاکستان کے رشتوں کو اور اتہاس کو سمجھتا تھا یا سمجھاتا تھا. تو مجھے اس ویڈیو میں دوبارہ طارق فتح صاحب کو دیکھ کے اچھا لگا. بہت ساری چیزیں ریوائیو ہوئی جو ہم نے ریکال کی، جو ہم ان کی ویڈیوز میں دیکھتے تھے. ان کا اپنے ایک یونیک سٹائل تھا. تو وہ کئی بار مذاق میں اپنے آپ کو طارق سنگھ فتح بھی بولتے تھے. وہ کہتے تھے میں راجپوت ہوں، میں پنجابی ہوں. تو بہت ہی ایک شاندار شخصیت تھے. ان کے بہت سارے انٹرویوز ہم نے دیکھے، آرزو کاظمی میم کے ساتھ دیکھے، انڈین چینلز پہ ہم دیکھے. ڈبیٹ میں جب وہ بولتے تھے تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے سامنے کوئی ٹک پاتا تھا. خاص کر اگر ہم ترک کی بات کریں، فیکٹس کی بات کریں، تو طارق فتح صاحب سے بڑھیا انسان، نالجبل انسان شاید ہی کوئی ابھی تک پیدا ہوا. طارق فتح صاحب کے اوپر بہت بار آپ نے دیکھا پاکستانیوں نے اٹیک کیا، چاہے وہ یوروپ ہو چاہے وہ امریکہ ہو. ان کو بہت سارے لوگوں نے گھیر لیا اور وہ ہمیشہ اکیلے ہوتے تھے، پر کبھی وہ گھبرائے نہیں. انہوں نے ہمیشہ سامنا کیا. لاسٹ مومنٹ میں وہ بیمار تھے، ان کو دھمکیاں آتی تھی، گھر پہ چٹھیاں آتی تھی، پر طارق فتح صاحب نے ہمیشہ ڈٹ کے مقابلہ کیا. تو ہم ایک بار پھر طارق فتح صاحب کو یاد کرتے ہیں. ان کی ویڈیو کو ہم نے انجوائے کیا، بہت کچھ سیکھا، اور ہم دھنیہ واد کرتے ہیں طارق فتح صاحب کا اور آرزو کاظمی میم کا. تو آپ ہم سے جڑ سکتے ہیں ایسی انٹرسٹنگ ویڈیوز پہ ریئیکشن دیکھنے کے لیے. آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں. ہم آپ کے لیے ایسی لیٹسٹ انٹرسٹنگ اور نالجبل ویڈیوز لاتے رہیں گے. تو چلیے اگلی ویڈیو میں ہم پھر ملیں گے. تب تک آپ اپنا دھیان رکھیے. جے ہند، جے بھارت.